अस्सलाम वालेकुम। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी लाजमी करें। यहूदियों के कहने पर मक्का के मुशरिकों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रूह के बारे में सवाल किया तो अल्लाह ताला ने जवाब में बनी इसराइल की आयत नंबर 85 नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रूह के मुताल्लिक सवाल कर रहे हैं तो इन्हें बता दीजिए कि रूह मेरे रब के अमर में से है। बाकी इल्म में से तुम लोगों को जो कुछ दिया गया है वो इंतहाई कलील है। मुशरिकों के इस सवाल के पीछे यहूदी उलमा थे। अल्लाह ने ये बात वाज़ेह कर दी कि अमर यानी हुक्म एक ख़ास शय का नाम है जिसे रूह कहते हैं। वो इंसान में फूंकी जाती है तो ज़िंदा इंसान अपनी ज़िंदगी का सबूत फराहम करता है, और जब इस शय यानी रूह से महरूम कर दिया जाता है तो मुर्दा कहलाता है। आज से 7 सदियाँ पहले आलम इस्लाम के मायानाज़ आलिम दीन और रिसर्चर हज़रत इल्लामा मोहम्मद बिन अबू बकर शमसुद्दीन अल मारूफ इमाम इब्न कीम ने किताबुल रूह के उन्वान से किताब लिखी थी, जिसमें उन्होंने रिसर्च का हक़ अदा कर दिया। ख्वाब की दुनिया में रिसर्च करके वाक़यात सामने लाए, करीबुल मर्ग यानी मौत के करीब लोगों पे तजर्बात भी सामने लाए, गैर इस्लामी मज़ाहिब रूह के बारे में क्या कहते हैं इस रिसर्च को भी पेश किया। आलमी सतह पर इस मौजू पर दूसरी किताब रेमंड मूडी की है। ये किताब 1975 में शाया हुई। ये भी करीबुल मर्ग लोगों पर तजर्बात के वाक़यात पर लिखी गई है। इमाम इब्न कीम ने भी यही कहा कि मौत का मतलब इंसान की रूह का अगली ज़िंदगी में मुंतकिल होना है। रेमंड ने भी अपनी किताब में यही बात अपने तजर्बात और मेडिकल साइंस की रोशनी में कही। 20वीं सदी के लास्ट में अमेरिका में इसी मौजू यानी करीबुल मर्ग तजर्बात पर तहकीक का आगाज़ किया था। डॉक्टर सॉम पार्निया इसके सरबराह थे। दुनिया भर के इदारों को उस इदारे के साथ अटैच किया गया। 40,000 तजर्बात को सामने रखा गया और फ़ैसला दिया गया कि करीबुल मर्ग तजर्बात यानी NDE यानी नियर डेथ एक्सपेरिमेंट एक हकीकत है, और जो लोग इन तजर्बात से गुज़रे हैं उनकी पर्सनैलिटी में इन तजर्बात के बाद पॉजिटिव तब्दीली आई है। ये लोग इंसान दोस्त बन गए, नरम मिजाज अच्छे अखलाक वाले हो गए, मौत के डर से वो बेखौफ हो गए। करीबुल मर्ग तजर्बे से गुज़रने वाले तकरीबन तमाम अफराद अजीब किस्म की तेज़ रोशनी और रोशनी की सुरंग का भी तजर्बा करते हैं। इसके साथ उनको बेपनाह सुकून का भी एहसास होता है। कुछ लोगों को बचपन के साथियों या रिश्तेदारों से मुलाकात का तजर्बा भी हुआ है। करीबुल मर्ग तजर्बात में ताज़ा तरीन तजर्बा दुनिया की मशहूर सियासी शख्सियत का है। ये जनाब साइब अरीकात थे, तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन के बानी अरकान में से एक और फ़लस्तीनी यासिर अरफ़ात के करीबी साथियों में से एक। 64 यानी 64 ईयर की उम्र में इनको दिल की तकलीफ़ के बायस हॉस्पिटल में दाखिल किया गया। ये 2019 का वाक़या है। इनकी हालत नाजुक थी तो इन्हें फ़ौरी तौर पर इसराइली दारुल हुकूमत में ले जाया गया, जहां ऑपरेशन थिएटर में इनका दिल बंद हो गया। 3 मिनट और 20 सेकंड तक इनका दिल बंद रहा। दिल के रुकने के बायस दिमाग की जानिब खून की सप्लाई बंद हो गई, दिमागी शऊर ख़त्म हो गया। चनाचे डॉक्टर ने इनकी मौत का ऐलान कर दिया, लेकिन कुछ ही सेकंड बाद अरीकात साहब के जिस्म में ज़िंदगी की रमक दोबारा महसूस हुई। डॉक्टर्स ने जल्दी से दोबारा कोशिश स्टार्ट कर दी और दिल ने दोबारा धड़कना शुरू कर दिया, तो दिमाग भी जाग गया और यूं अरीकात साहब की इस ताज़ा दम ज़िंदगी ने सबको हैरान कर दिया। साहिब अरीकात जब तंदुरुस्त होकर अपने कामों में मसरूफ़ हुए तो इनसे इंटरव्यू किया गया और इसी हवाले से सवाल किया गया तो उन्होंने बताया, जब मैं इस हालत में गया तो मुझे यूं महसूस हुआ कि मैं अपने जिस्म को छोड़कर आसमान की जानिब उड़ने लगा हूँ। मुझे ऐसा लगा कि मैं हवा हूँ और परवाज़ करने जा रहा हूँ। दूर तक हैरान कर देने वाला अजीबोगरीब खूबसूरत आसमान था और मैं जिस्म के बग़ैर तेज़ रफ्तारी से परवाज़ कर रहा था। इस आसमान में क्या था अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये अगले जहान का एक मंज़र था जिसमें अल्लाह की कुदरत का नज़ारा था।
موت کے بعد کی زندگی پر ایمان تو تھا، مگر آنکھوں سے دیکھا تو یقین بھی ہو گیا۔ لہٰذا میں کہتا ہوں کہ یہ جو موت ہے یہ اگلے جہاں کی زندگی ہے، اپنے خالق سے ملاقات ہے۔ اس کے بعد سائی برکات صاحب 1 سال اور چند ماہ مزید زندہ رہے اور کرونا کے باعث 2020 کو وفات پا گئے۔ ویئرس NDE یعنی نیئر ڈیتھ ایکسپیرئنس کا واقعہ ڈاکٹر سام کے ریسرچ سینٹر میں پہنچ گیا، چنانچہ 2021 کو انہوں نے اعلان کیا کہ وہ اس پہ مزید ریسرچ کریں گے۔ دنیا بھر سے ایسے واقعات کا ڈیٹا اکٹھا کیا گیا، EEG مشین کے رزلٹ دیکھے گئے، پھر انہوں نے اعلان کیا۔ ویئرس، اس اعلان سے پہلے ماہرین کی زبانی ایک اہم حقیقت کو یاد رکھنا ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب دل کی دھڑکن بند ہونے لگتی ہے تو دل سے نکلنے والی الیکٹرک شعاعیں یا الیکٹرک ریز شیک ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اسے میڈیکل کی زبان میں کارڈک اریسٹ کہا جاتا ہے۔ جی ہاں، اریسٹ کا مطلب گرفتاری ہے، یعنی کسی خفیہ ہاتھ نے دل سے نکلنے والی ریز کو اپنی گرفت میں لے لیا اور رگے جاں کو جاں کے لالے پڑ گئے۔ جس پر یہ کیفیت طاری ہو جائے، اس کے بچنے کا چانس 10% ہوتا ہے، یعنی 100 میں سے کوئی 10 بندے ہی بچ پاتے ہیں۔ لوگ بیچارے کہتے پھرتے ہیں کہ دل پر اٹیک ہو گیا۔ حملہ کیا کس نے؟ اب آگے بڑھتے ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں کہ دل پر حملے کے بعد 100 میں سے 10 بندے بچ پاتے ہیں، ان میں سے بھی کوئی ایک ہی قریب المرگ تجربے یعنی NDE سے گزرتا ہے اور پھر اپنی داستان سناتا ہے۔ وہ کہتے ہیں دل جو اچانک خراب ہونا شروع ہوتا ہے، اس کی خرابی کا کوئی پتہ نہیں چلتا۔ یہ حیران کن بات ہے۔ 6 جنوری 2021 کو نیو یارک میڈیکل سینٹر ڈاکٹرز نے جدید ریسرچ کا یوں اعلان کیا: کارڈک اریسٹ از دی کلوزسٹ اسٹیٹ اے پرسن کین کم ٹو ڈیتھ۔ اس کا مطلب ہے دل کی گرفتاری کا مطلب یہ ہے کہ بندہ موت کے قریب ترین حالت تک جا سکتا ہے۔ دل چند سیکنڈ کے لیے بند ہو جائے تو دماغ کو خون کے ذریعے جو آکسیجن ملتی ہے وہ بند ہوتے ہی دماغ کے سیلز موت سے دوچار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ مگر مصنوعی طریقے سے سانس جاری رکھا جائے یا دل کی دھڑکن کو دھڑکایا جائے، بندہ پھر بھی مر جاتا ہے۔ اور مزید حیرانی یہ ہے کہ دل سیکنڈز نہیں بلکہ منٹوں تک بند رہتا ہے، دماغ جامد ہو جاتا ہے۔ اس موقع پر یادداشت اور شعور کام کر رہا ہوتا ہے۔ اس کا اندازہ EEG جیسی مشینوں کے کام سے ہوتا ہے۔ یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کیا شعور، روح کوئی شے ہے جو اس جسم سے الگ چیز ہے، جو مرتا ہی نہیں؟ اسی طرح جو لوگ ایسی کیفیت سے واپس آتے ہیں، جو کچھ بیان کرتے ہیں، وہ بھی ایک معمہ ہے۔ لوگوں کے شعور نے جسم سے الگ ہو کر یہ سب منظر بتائے کہ کون سا ڈاکٹر اس دل وغیرہ کے ساتھ کیا کیا کر رہا تھا۔ ایسے واقعات ہزاروں ہیں، چنانچہ ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ یہ بات ابھی تک سمجھ میں نہ آنے والی ہے، معمہ ہے اور ایک علمی اندھیرا ہے۔ سبحان اللہ! جدید میڈیکل سائنس نے حقائق بھی بتا دیے اور اپنی بے بسی کا اظہار بھی کر دیا۔ ویئرس، EEG نے تو اب جا کر انکشاف کیا ہے، جبکہ میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدیوں قبل بتا دیا تھا کہ مرنے کے دوران اور بعد میں بھی کچھ ٹائم تک، جب تک اللہ چاہے، مردے سنتے ہیں۔ یعنی اگلی زندگی کی گائیڈ لائن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرآن اور فرمان ہے۔ جو اس گائیڈ لائن کو نظر انداز کرے گا، وہ موت کا شکار ہوتے ہی شدید ترین، کبھی نہ ختم ہونے والی سزا کا شکار ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو راہ ہدایت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔